बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि आज गजा का सबसे बड़ा कातिल जनरल जो है वो आज अल-कसाम मुजाहिदीन ने उड़ा दिया है। ये बहुत बड़ी खबर हम आपको देने जा रहे हैं। एक अहम जनरल जो कि इस वक्त डिविजनल कमांड कर रहा था उसको हलाक कर दिया गया है। और दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी और अहम खबर है, और वो ये है कि जो तहरीर शाम और उसके बाद तुर्की की फौजें हैं वो शाम के मुख्तलिफ शहरों के अंदर दाखिल होकर ईसाइयों और अलवियों को सरेआम कत्ल करने लगी, जिसके बाद बहुत बड़े पैमाने पे मुजाहरे फूट पड़े हैं। जबकि इसराइल ने नाज़रीन गजा के अंदर 5 सहाफ़ियों का कत्ल कर दिया है। इसकी भी डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे और इस वक्त जो ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं गजा की, ये भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त गजा के अंदर हालात काफ़ी ज़्यादा तशवीशनाक होते जा रहे हैं, परेशान कुन सूरत हाल है। नाज़रीन, वहाँ पे बहुत बड़ी तादाद में शहादतें हो रही हैं। लेकिन नाज़रीन, आज जो बड़ी खबर हम आपको देने जा रहे हैं वो ये है कि इन तमाम शहादतों के पीछे जो मास्टरमाइंड था वो नाज़रीन एक ऐसा जनरल था जो कि डिविजनल कमांडर था। नाज़रीन, डिविजनल कमांडर एक बहुत बड़ी तोप चीज़ होती है और जो कि इस वक्त गजा के अंदर पूरी की पूरी फौज को कमान कर रहा था, इसराइली फौज को, और उनको अहकामात देता था कि फलां इलाके के अंदर आज तबाही मचा दो, फलां इलाके के अंदर ये ऑपरेशंस करो। तो नाज़रीन, आज जो है वो अल-कसाम ब्रिगेड के मुजाहिदीन ने उन्हें हलाक कर दिया है। नाज़रीन, ये जो खास तौर पे जो इनकी वेस्ट बैंक की डिवीजनल कमांड का जो जनरल है, इसको धमाका खेज डिवाइस के जरिए हलाक किया गया। ये अपनी फौजी गाड़ी में तुलकरम की जानिब मूव कर रहा था कि जब एक आईईडी के जरिए इसको निशाना बनाया गया, जिससे नाज़रीन एक बहुत बड़ी कामयाबी इनको मिली है और एक बड़े सफाक तरीन शख्स का आज खात्मा हुआ है। इसके बाद नाज़रीन आपको बताते चलें कि गजा के अंदर जो वजारत सेहत है उसकी जानिब से कुछ अदाद शुमार जारी किए गए हैं। गजा की वजारत सेहत बता रही है इस वक्त शहीद होने वालों की तादाद 45,361 तक पहुंच चुकी है और जख्मियों की तादाद इस वक्त जो रिपोर्ट जब तक है नाज़रीन, क्योंकि हर लम्हा ये तादाद बढ़ती रहती है, तो बताया जा रहा है कि जो जख्मी हैं उनकी तादाद जो है 1,08,803 तक पहुंच चुकी है। जब तक मैं ये आप तक व्लॉग पहुंच रहा होगा, मे भी ये तादाद काफी ज्यादा बढ़ भी चुकी हो, क्योंकि इसराइल बाज नहीं आ रहा, मुसलसल वो तबाहकुन अटैक किए जा रहा है। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि आज इसराइल ने क्या किया है कि जब ये अदाद शुमार जारी किए गए तो उससे पहले इसराइल ने गजा सेंट्रल गजा के अंदर एक प्रेस व्हीकल को निशाना बनाया। आप अंदाजा लगाए नाज़रीन कि पूरी दुनिया के अंदर जब भी जंगें होती हैं तो उसमें ना तो एम्बुलेंसेस को निशाना बनाया जाता है, ना ही रेस्क्यू वर्कर्स को निशाना बनाया जाता है, और ना ही निशाना बनाया जाता है ये जो प्रेस है या फिर सहाफ़ी हैं जो वार कवर कर रहे होते हैं मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पे, उनको भी निशाना नहीं बनाया जाता। लेकिन अपना ये जो चेहरा है गंदा, ये बेनकाब होने के डर से मुसलसल सहाफ़ियों को निशाना बनाया जा रहा है। पूरी दुनिया में आप देखें जितने सहाफ़ी इसराइल ने गजा के अंदर शहीद किए हैं, पूरी दुनिया में कभी किसी जंग के अंदर इतने सहाफ़ी शहीद नहीं हुए हैं। आज नाज़रीन ये अटैक किया गया प्रेस व्हीकल के ऊपर, जिसमें 5 सहाफ़ी मौजूद थे जो नसीरात कैंप में इसराइली फौज की जानिब से किए जाने वाले हमले की कवरेज के लिए जा रहे थे कि वहां पे कितनी बड़ी तादाद में कैजुअलिटीज हुई हैं। तो इन्होंने जालिमों ने हमला करके उनको ही 5 सहाफ़ियों को शहीद कर दिया। इस वक्त नाज़रीन बहुत बड़े बड़े सवालात जो हैं वो दुनिया में नजर आ रहे हैं। मुझे याद है कि जो इस वक्त जो अब्बास इराक़ची हैं वो एक जगह पे मूव कर रहे थे, तो एक अमेरिकन सहाफ़ी की जानिब से जब पूछा गया कि क्या आप समझते हैं कि इसराइल गजा के अंदर जीनोसाइड कर रहा है या नस्ल कुशी कर रहा है, तो उन्होंने कहा कि तुम सहाफ़ी हो, कम से कम तुम्हें ये अंदाजा होना चाहिए, तुम्हें पता होना चाहिए कि गजा के अंदर कितने सहाफ़ी मारे गए हैं। तो ये नाज़रीन एक मुंह पे थप्पड़ भी था पूरी दुनिया की सहाफत के ऊपर कि इतना ज्यादा स्लाटर होने के बावजूद मुजरिमाना किस्म की खामोशी इख्तियार की जाती है। इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी और अहम खबर आपको बताते चले, वो है शाम के हवाले से। नाज़रीन, शाम में आपको पता है कि इस वक्त जो इसराइल है वो जिस तरह का किरदार अदा कर रहा है, वहां पे जिस तरह की इनकी जानिब से अटैक्स किए जा रहे हैं,
وہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. جو موجودہ شام کی حکومت ہے, جو حکمران ہے وہاں پہ, جولانی کے اوپر بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ وہ ان حملوں کا جواب کیوں نہیں دے رہا. اور وہ ہم آپ کو متعدد مرتبہ بتا چکے ہیں, بہت سارے دماغوں کے اندر کیڑا ہے کہ یہ جو مجاہد ہے تو یہ تیاری کر رہا ہے, تو ان کو لگ پتہ جائے گا کہ یکدم جو ہے وہ غاروں سے اٹھ کر سوٹ بوٹ پہن کر, اور پھر کس طرح سے یہ بندہ سفارتی آداب بھی اس نے سیکھ لیے اور سارے معاملات سیکھ لیے. یہ آپ کے اوپر, یہ شام کے اوپر ایک کرنل لارنس جو ہے اس کو انہوں نے اپوائنٹ کیا ہے. بے وقوف بنتی آ رہی ہے مسلمان قوم عرصہ دراز سے, اور اب ناظرین یہ اس کے خلاف کوئی بھی قدم نہیں اٹھائے گا. اب آپ اندازہ لگائیں ناظرین, چلیں تحریر الشام جو ہے وہ تو کام کریے, پہلے وہ القاعدہ اور داعش کے ساتھ منسلک تھی, کہ ترکی کو کیا ہو گیا ہے. ترکی ناظرین دیکھیں کس طرح کا کردار ادا کر رہا ہے کہ ترک فوج اور تحریر الشام یہ لازکیہ شہر میں کیا کر رہے ہیں کہ یہ گھروں کے اندر گھس رہے ہیں, علویوں کے گھروں کے اندر گھس رہے ہیں, اور اس کے بعد جو وہاں پہ موجود مختلف جو عیسائی ہیں ان کے گھروں میں گھس رہے ہیں, اور وہاں پہ گھس کر یہ ان کو قتل کر رہے ہیں, ان کے سروں میں گولیاں ماری جا رہی ہیں. علوی اور عیسائی اس وقت سڑکوں پہ آ چکے ہیں, احتجاج کر رہے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ کیا ظلم شروع کر دیا گیا ہے. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چل کے ابھی ریسنٹلی آپ کو پتا ہے کہ یہ ایک چونکہ جو کرسچنز ہیں وہ اپنا سیلیبریٹ کر رہے تھے, تو یہ کرسمس سیلیبریٹ کر رہے تھے, تو جو کرسمس ٹری انہوں نے بنایا ہوا تھا, ہر کسی کو آزادی ہے کہ وہ اپنی مذہبی عبادات جس طرح سے وہ کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے. تو اس کو جو کرسمس ٹری ہے اس کو انہوں نے جلا دیا, اور اس کے بعد انہوں نے وہاں پہ حملے شروع کر دیے. تو یہ اس وقت ان کا گھنونا چہرہ آہستہ آہستہ پوری دنیا کے سامنے بے نقاب ہوتا جا رہا ہے, اور دن کے دماغ کے اندر وہ کیڑا تھا وہ اسلام اور مجاہدین والا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو کہ بڑے مبارک لوگ ہیں, اور بڑے یہ وہاں پہ مجاہدین پہنچ چکے ہیں, تو اب تو وہاں پہ کیا دودھ اور شہد کی نہریں بہیں گی. تو وہ ان کو اندازہ ہونا شروع ہو گیا کہ اس وقت معاملات کیا ہیں. دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ شام کے اندر حالات بڑے خوفناک ہو رہے ہیں, دن بدن حالات کشیدہ سے کشیدہ تر ہوتے جا رہے ہیں, اور وہاں پہ اب خانہ جنگی بہت بڑے لیول پہ شروع ہو چکی ہے. طیب اردوان اب کیا کر رہا ہے, آج اس نے ایک بیان دیا ہے جس میں رجب طیب اردوان ترکی کے جو پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے کہا ہے جی جو کرد ہیں نا وہ تو ہمارے بھائی ہیں, کہ جو دہشت گرد ہیں یہ کردوں کے نمائندہ نہیں ہیں. یعنی وہ پنجابی کہتے ہیں ماں دی سوکن دیتی عیدی سے لی. تو بالکل اسی طرح سے انہوں نے کام کیا ہے جی کہ کردوں کو اب بانٹنے کے لیے انہوں نے کہ گڈ کرد اور بیڈ کرد والا انہوں نے کام شروع کر دیا ہے. تو وہ جو کرد ہیں جن کے گھروں میں گھس کر گئے ان کی خواتین کی آبرو ریزی کر رہے ہیں, جنہیں وہ مال غنیمت کے طور پہ اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں, تو وہ ان کے لیے کیا نرم گوشہ رکھتے ہیں. اب ناظرین کرد فورسز جو ایس ڈی ایف ہے کہتے ہیں جی یہ تو کردوں کی نمائندہ ہی نہیں ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ترکی جس جولانی کو لے کے یہاں پہ آیا اور شام کے اوپر مسلط کیا ہے, تو کیا یہ شام کے نمائندہ ہے جو وہاں پہ یہ دہشت گردوں سے اٹھا کے اس نے اس کو یہاں پہ شام کی حکمرانی پہ بٹھایا, کیا وہ شام کی جو عوام ہے اس کے نمائندہ ہے جولانی جو وہاں پہ اس کو اپوائنٹ کیا گیا ہے. تو یہ ناظرین اس وقت معاملات چل رہے ہیں. تو اس وقت شدید ترین مزاحمت شروع ہو چکی ہے اعلانیہ طور پہ جگہ جگہ پہ. ناظرین جو تحریر الشام ہے اس کے دہشت گرد یہ احتجاج کرنے والوں کے اوپر گولیاں چلا رہے ہیں, کیونکہ انہیں ڈسپلن تو اسی طرح سے آتا ہے کہ انہوں نے گولیاں چلانی ہوتی ہیں, تو یہ گولیاں چلا رہے ہیں اور آگے سے مزاحمت ہے. شامی نوجوان اس وقت اٹھ کھڑے ہوئے ہیں. ناظرین معاملات آنے والے دنوں کے اندر کافی زیادہ جو شام کی ناظرین جو صدارت کی سیٹ ہے یہ بہت بڑا یوں کہہ لیجئے کہ ایک ہاٹ سیٹ ثابت ہونے والی ہے جو بھی اس پہ بیٹھے گا. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.